नाम समीउर रहमान है, मैनेजिंग डायरेक्टर हूँ वर्ल्ड इंस्टीट्यूट ऑफ सेफ्टी एंड हेल्थ विश पाकिस्तान। हमारा ये जो इदारा है इसके नाम से जैसे ही आपको लग रहा होगा, हेल्थ एंड सेफ्टी की ट्रेनिंग हम प्रोवाइड करते हैं। हमारा ये सेंटर है ये एक्रेडिटेड है, मुख्तलिफ इंटरनेशनल बॉडीज़ के साथ जो है ना रजिस्टर्ड है, प्रॉपर अप्रूव्ड सेंटर है, और हमारी क्वालिफ़िकेशन ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है ना वो एक्सेप्टेबल होती है, ख़ासकर जो भी हेल्थ एंड सेफ्टी में जॉब के लिए जाते हैं। लास्ट 12 ईयर्स से हमने अल्हम्दुलिल्लाह मोर देन 10,000 स्टूडेंट्स और को ट्रेनिंग दी है, और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में, कॉर्पोरेट सेक्टर्स में, और इवन हम अपने इंस्टीट्यूट्स के अंदर भी हमने फ़िज़िकल और ऑनलाइन सेशन के ज़रिए मुख्तलिफ लोगों को हमने ट्रेन किया है। ज़्यादातर जो हमारे अटेंडीज़ होते हैं वो प्रोफेशनल होते हैं, जिसने प्रॉपर क्वालिफ़िकेशन हासिल की होती है अपनी अपनी फील्ड में। ख़ासकर जो इंजीनियरिंग फील्ड के ग्रेजुएट्स हैं या एनवायरनमेंट रिलेटेड, उनको ये जो हेल्थ एंड सेफ्टी फील्ड है ये ज़्यादा सूटेबल होता है। हेल्थ एंड सेफ्टी का मेन एम क्या है? टू प्रोटेक्ट ह्यूमन लाइफ्स, लोगों की ज़िंदगी बचाना। ख़ासकर वर्क प्लेस के अंदर जो वर्कर काम करते हैं उनको सारे दिन काम के दौरान बहुत सारे हैज़र्ड्स और रिस्क का सामना करना पड़ता है, और अक्सर औक़ात उनकी अगर वहाँ पे कंट्रोल ना हो और उसको प्रिवेंट ना किया जाए, जो वहाँ हैज़र्ड या रिस्क मौजूद होते हैं, उससे उसकी ज़िंदगी को बहुत बड़ा लॉस हो जा सकता है। मिसाल के तौर पे उसकी इंजरी हो जा सकती है, और उसके कोई स्पेसिफिक सीरियस क्रॉनिक डिजीज़ हो सकता है। तो हेल्थ एंड सेफ्टी डिपार्टमेंट वहाँ पे जितनी भी उसकी स्टाफ या टीम होती है, उनकी कोशिश ये होती है कि वहाँ पे जो एक्सीडेंट रेट है या इंजरी रेट है उसको मिनिमम पे रखा जाए। टारगेट उनका ज़ीरो एक्सीडेंट रेट होता है, लेकिन ज़ीरो को अटेन करना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए वो कोशिश करते हैं कि एक्सीडेंट रेट को मिनिमम किया जाए। एक तो इसका मोरली अगर हम देखें कि किसी की ज़िंदगी बचाना, अगर हम ये काम करते हैं और इससे हम अर्निंग करते हैं, तो इससे हमारी जो इंटरनल सेटिस्फेक्शन है कि हमने पूरा दिन जो काम किया होगा, और अगर हमने किसी वर्कर को उसकी ज़िंदगी को बचाने के अंदर कोशिश की होगी, तो वो हमें एक इंटरनल सेटिस्फेक्शन देता है। वो जो अर्निंग होती है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा वैल्यूबल हो जाती है। दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि इंटरनेशनल फ्रेम ऑफ वर्क है, बहुत ज़्यादा लॉज मौजूद है जो कि एप्लीकेबल होते हैं, ख़ासकर ILO के, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के, उसके लॉज हैं जो कि ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है ना, चूँकि तमाम जो कंट्रीज़ हैं वो ILO के मेंबर हैं, पाकिस्तान भी ILO का एक मेंबर है। तो ILO ये जो लॉज होते हैं वर्कर रिलेटेड, जो कि वर्कर की फलाह के लिए होते हैं, वो इम्पोज करते हैं कि वो कंट्रीज़ जो उसके साथ मेंबरशिप में हैं वो उसको फॉलो करें। तो अगर वो उसको फॉलो नहीं करते हैं तो फिर ILO उसके ऊपर सैंक्शंस को जो है ना वो इम्पोज करता है। तो जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं और कंट्रीज़ हैं वो ILO के नीचे, उसके अम्ब्रेला के नीचे रह के अपने कंट्रीज़ के जो नेशनल लॉज है उसको डेवलप करते हैं, नेशनल फ्रेम ऑफ वर्क। पाकिस्तान के भी बहुत सारे नेशनल लॉज हैं, जैसे पाकिस्तान फैक्ट्री एक्ट 1934 है 1934 इम्प्लीमेंटेड है 90। उसके बाद जो है ना अब 2012 में उसकी अमेंडमेंट हुई है। इस तरीके से अब जो है ना ऑक्यूपेशनल हेल्थ एंड सेफ्टी एक्ट तकरीबन तमाम सूबों ने जो है ना वो पास कर लिया है, उसके लॉज मौजूद है। तो ये जो कवानीन हैं ये इस मकसद के लिए बनाए जाते हैं कि जो उनके मालिकान हैं, एम्प्लॉयर हैं, वो अपने वर्कर को अपनी वर्क प्लेस में प्रॉपर जो है ना वो सेफ्टी प्रोवाइड करे, एक सेफ़ प्लेस ऑफ वर्क प्रोवाइड दे, सेफ प्लांट इक्विपमेंट दे जिसके अंदर उसको रिस्क लेवल कम हो, सेफ सिस्टम ऑफ वर्क दे, प्रॉपर ट्रेनिंग, इंफॉर्मेशन, इंस्ट्रक्शन, ट्रेनिंग, और उसकी कम्पिटेंसी को इंक्रीज़ करें। तो हेल्थ एंड सेफ्टी प्रोफेशनल का काम क्या होता है? इनकी यही रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है कि वो जो लॉज है, जो इंटरनेशनल फ्रेम ऑफ वर्क है या नेशनल फ्रेम ऑफ वर्क है, उसको वो एम्प्लॉयर के साथ मिल के उनको प्रॉपर गाइडेंस और एडवाइस दे के उसको इम्प्लीमेंट करें, और ताकि जो वहाँ का रिस्क लेवल है, इंजरी रेट है, वो कम से कम हो जाए। बेसिकली इसका बेनिफिट वैसे तो लगता है कि ऑर्गेनाइजेशन को है या वर्कर को है, लेकिन लॉन्ग रन में अगर हम देखें तो अगर हमारी जितनी भी इंडस्ट्रीज़ है वो सेफ़ हो और सेफ वर्क करते हो, ठीक है, तो उससे ऑटोमेटिकली पूरी कंट्री को जो है ना फ़ायदा होता है। एक फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये है कि अगर किसी कंट्री के अंदर हेल्थ एंड सेफ्टी लॉस को फॉलो किया जाता है तो इंटरनेशनली उस कंट्री की या उसके वर्कर की जो वर्थ होती है ऑर्गेनाइजेशन की, उसके प्रोडक्ट की, वो एक्सेप्टेबिलिटी और उसकी जो मार्केट वैल्यू है वो ज़्यादा हो जाती है।
جتنے بھی بڑے انٹرنیشنل یا ملٹی نیشنل ہیں وہ ایسے آرگنائزیشن کے ساتھ کام نہیں کرنا چاہتے ہیں جہاں پہ رسک لیول جو ہے نا وہ زیادہ ہوتا ہے. دوسرا ایز اے گریجویٹ کیا فائدہ ہے مختلف جو انجینئرز ہیں. اگر ایک انجینئر جیسے سول انجینئر ہے یا الیکٹریکل ہے میکینیکل ہے ظاہری بات ہے اس نے اپنی فیلڈ کے اندر رہ کے کام کرنا ہوگا. اب اگر وہ ہیلتھ اینڈ سیفٹی اسپیکٹ سے واقف ہے تو وہ تمام ورکروں کا جو اس کی ہیلتھ اور سیفٹی ہے اس کو بھی وہ خیال رکھے گا. اس کا فائدہ اس کو یہ ہوگا کہ جو اس کا رسک لیول ہے جب وہ کم ہوگا تو اس کے جو اس کے ورکر ہوں گے جو اس کے ساتھ کام کرتے ہیں ٹیم میں وہ پروٹیکٹڈ ہوں گے. اور پروٹیکشن کی وجہ سے اس کا خدا نخواستہ اگر انجری ہو جائے تو اس کے کام کے ساتھ بہت بڑا لاس ہو سکتا ہے. اس کی ریپوٹیشن لاس ہو سکتی ہے آرگنائزیشن کی بھی, پر جو ایون جو انجینئرز ہے جو اپنی ٹیم کو رن کرتا ہے یا مینیجرز ہے اس کی لاس ہو سکتی ہے. تو اس وجہ سے اس کے اگر ٹیم پروٹیکٹڈ ہو سیف طریقے سے کام کرتا ہو تو ایک تو اس کو کام کو افیکٹ نہیں ہوتا, دوسرا اس کی ریپوٹیشن لاس نہیں ہوتی, تیسرا اس کا یہ ہوتا ہے کہ اس کے فائنینشیل لاسز بھی نہیں ہوتے ہیں جو اس کو کسی بھی ایکسیڈنٹ کی صورت میں ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ کاسٹ کی صورت میں برداشت کرنا پڑتے ہیں. پھر اس کے ایک اسپیکٹ جو ہے نا وہ پروفیشنل یا کوالیفائڈ لوگوں کے لیے یہ ہے کہ اس فیلڈ کے اندر جو ہے نا پیکیجز بہت اچھے ہیں. آل اوور دا ورلڈ اگر آپ لوگ ہیلتھ اینڈ سیفٹی جابس کو سرچ کریں گوگل میں تو جو دنیا میں سب سے ٹاپ لیول کے سیلریز لوگ لے رہے ہیں صحیح ہے وہ ہیلتھ اینڈ سیفٹی پروفیشنل کو مل رہی ہے, خاص کر جو کہ یو کے میں ہیں, امریکہ میں ہیں, یورپین کنٹریز میں ہیں, گلف میں جو اچھے ادارے ہیں جیسے آرامکو یا باقی جو گیس کو ہے ایڈنوک ہے صحیح ہے, قطر پیٹرولیم اگر آپ لوگ دیکھیں, لیبیا میں جتنے بھی بڑے آئل اینڈ گیس انڈسٹریز کام کر رہے ہیں کنسلٹنٹ یا کلائنٹ کے طور پہ, تو اس سب میں آپ جو ہے نا بہت بڑا جو ہے نا ان کا ایک جاب سیکٹر موجود ہے, ویلیوبل جاب سیکٹر ہے. اور کافی سارے جو ینگ گریجویٹ ہے اگر وہ شارٹ کورسز کر لیتے ہیں, یہ شارٹ کورسز ہوتے ہیں مثلا نیبوش ہے, زیادہ سے زیادہ آپ کے اس کے اوپر 3 to 4 منتھ لگتے ہیں, لیول 3 کوالیفیکیشن آپ کو مل جاتی ہے اپنی پروفیشنل کوالیفیکیشن کے ساتھ ساتھ جو آپ نے کی ہوتی ہے. تو یہ ایک ایسے سکلز ہیں جو آپ کو مارکیٹ میں آگے لے کے جاتے ہیں. آیوش ہے, اوشا ہے, پھر آگے جا کے اس میں جو ہے نا آئی ایس پی ہے, سی ایس پی ہے, این وی کیوز ہیں, آئی ایس او سرٹیفیکیشن ہے, باقی پروفیشنل کوالیفیکیشن جو آئل اینڈ گیس کے ریلیٹڈ جو ہے نا وہ موجود ہے. تو یہ سارے آپ کو ایک اچھے لیول پہ آگے لے کے چلے جاتے ہیں اور اس سے آپ کا جو کیریئر ہے, ضروری نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ پروفیشنل جو ہے نا وہ اس ہیلتھ اینڈ سیفٹی کورسز کے بعد ایچ ایس سی ڈپارٹمنٹ کو ہی جو ہے نا وہ اڈاپٹ کرے. وہ اپنی فیلڈ کے اندر رہ کے بھی اس کو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اس کا کمپیٹیٹیو ایج ہو جاتا ہے. مطلب اگر ایک انجینئر جو ہے نا وہ ہیلتھ اینڈ سیفٹی اسپیکٹ کے ساتھ ہے تو اس کا اپنی فیلڈ کے اندر جو جاب سکوپ ہے وہ کیا ہو جاتا ہے, وہ زیادہ ہو جاتا ہے. تو اس وجہ سے میری یہ ویڈیو اس لحاظ سے میں بنا رہا ہوں کہ اول تو لوگوں کو پتہ چلے کہ ہیلتھ اینڈ سیفٹی فیلڈ ہے کیا, اس کا سکوپ کیا ہے اور اس کا مورلی کیا امپیکٹ ہوتا ہے, لیگلی آرگنائزیشن کو یا جو پروفیشنل ہے اس کو کیا فائدہ ہے, اور ساتھ ساتھ میں اس کے جو جب آپ کر لیتے ہیں تو اس کا آپ کا جاب سکوپ کیا ہے. کافی سارے جو ہے نا انجینئر فارغ جب ہو جاتے ہیں اپنی پڑھائی کمپلیٹ کر لیتے ہیں, ٹھیک ہو گیا, تو اپنی پڑھائی سے فارغ ہو کے جب وہ اپنے جو ہے نا فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں تو اس کو آئیڈیا نہیں ہوتا ہے کہ میں اپنے جاب کمپیٹیٹر کے ساتھ کمپٹیشن کیسے کروں گا. تو ہیلتھ اینڈ سیفٹی ٹریننگ سے اس کی جو جاب ویلیبلٹی ہے, اس کو جاب سکوپ ہے, بہت زیادہ ہو جاتی ہے. تو یہ ویڈیو میں نے اس لحاظ سے جو ہے نا بنائی ہے. آئی ہوپ سو کہ اس شارٹ ویڈیو سے آپ کو کچھ نہ کچھ لرننگ مل گئی ہوگی. پھر بھی اگر کسی کا کوئی وہ ہے کوئی کویسچن ہے کیریئر کے لحاظ سے, کاؤنسلنگ کے لحاظ سے, اس فیلڈ کے بارے میں کوئی بھی آپ کو کویسچن ہے تو آپ میرے ساتھ پرسنل میں کنٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارا ادارہ اسلام آباد میں بھی ہے, نوشہرہ میں بھی ہے, اور میرا جو ہے نا پرسنل پیج ہے, کنٹیکٹ نمبر ہے, ہمارے سارے اویلیبل ہے. wishpk.com ہماری ویب سائٹ ہے, فیس بک پہ ہمارا پیج موجود ہے, سب جگہ پہ ہیں. جہاں سے بھی آپ کو سوشل میڈیا سے ہمارے ساتھ آپ کنٹیکٹ کر سکتے ہیں. ان باکس میں آپ مجھے جو ہے نا وہ میسج کر سکتے ہیں گائیڈنس کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اپنی فیوچر کے لیے. انشاءاللہ وی ول بی اویلیبل فار یو. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.